नाम हो भेद गहरे खो। हाथ उठाइए हम का नाम हो भेद गहरे खो। बोल यहोवा बोल यहोवा बोल यहोवा बोल यहोवा बोल यहोवा। हाथों को उठाइए, करिए हम कलाम हो भेद गहरे खो। हम कलाम भेद गहरे खो। बोल यहोवा बोल यहोवा बोल मिलके कहिए बोल खुदा तेरा शुक्र तेरी आवाज के लिए, तेरी आवाज के लिए बाप तेरा शुक्र। तेरा कलाम फरमाता है कि तेरी आवाज आग के शोलों को चीर देती है। तेरी आवाज आग के शोलों को चीर देती है। अगर कोई आग हमारे खिलाफ है तो तेरी आवाज उस आग को जो हमारे खिलाफ है चीर देती है। अगर कोई आग का शोला हमारे खिलाफ है जो इब्लीस ने डाल रखा तो तेरी आवाज उसको चीर डाल। तेरी आवाज तेरी आवाज ऐ खुदावंद तेरी आवाज तेरी आवाज। मैं तेरा शुक्र करता हूं खुदा के बेटे यीशु मसीह के नाम से दुआ मांगते हैं, आमीन। आइए बाइबल मुकद्दस में सब खोलिए मसीह याकूब ओल्ड टेस्टामेंट से कोजात की किताब में सब देखें, जिसे इंग्लिश में कहते हैं द बुक ऑफ जजेस। द बुक ऑफ जजेस कोजात उसका 16वां बाब। कोजात उसका 16वां बाब, उसकी 18वीं आयत हम देखेंगे। अगर आपके पास फिजिकल बाइबल है
रिटर्न में वो खोलें, नहीं है तो आपके पास इलेक्ट्रॉनिक बाइबल होगी आपके मोबाइल में, उसे खोल लीजिए। द बुक ऑफ जजेस चैप्टर नंबर 16 16वां बाब फ्रॉम वर्स 18 to 22, 18वीं आयत से 22वीं आयत तक हम खुदा का कलाम पढ़ेंगे। और आप जितने भी यहाँ पर हैं बाइबल मुकद्दस की तलावत के एहतराम में खड़े हो जाएंगे और बगौर अपनी बाइबल में भी देखेंगे, और जिनके पास नहीं वो ध्यान से मुतवज्जा होंगे और सुनेंगे। जी भाई साहब। कलाम खुदा में कुछ इस तरह मरगूम है, जब दलैला ने देखा कि उसने दिल खोलकर सब कुछ बता दिया, जब दलैला ने देखा कि उसने दिल खोलकर सब कुछ बता दिया, तो उसने फलस्तियों के सरदारों को कहला भेजा कि इस बार और आओ, यानी फिर आओ, क्योंकि उसने दिल खोलकर क्योंकि उसने अपना दिल खोल दिया है मुझे सब कुछ बता दिया। और मुझे सब कुछ बता दिया है। तब फलस्तियों के सरदार उसके पास आए और रुपए अपने हाथ पे लेते आए, और जो दलैला के साथ कमिटमेंट थी पैसों की, वो पैसे साथ लेकर आए। तब उसने उसे अपने जानियों पर सुला लिया और एक आदमी को बुलवाकर सातों लटें जो उसके सर पर थी मुंडवा डाली और उसे अज़ियत देने लगे और शमसून को अज़ियत देने लगे, और उसका जोर उससे जाता रहा और शमसून का जोर उससे जाता रहा। फिर उसने कहा, ऐ शमसून, फिर दलैला ने उससे कहा, ऐ शमसून, फलस्तीन तुझ पर चढ़ आए। और वो नींद से जागा क्योंकि वो तो ज़नाओं पर सो रहा था, तो वो नींद से जागा और कहने लगा कि मैं एक बार और दफा की तरह बाहर जाकर अपनों को झटकूंगा। लेकिन उसे खबर ना थी, लेकिन शमसून जानता ही ना था कि खुदावंद उससे अलग हो गया, खुदावंद शमसून से अलग हो गया है। तब फलस्तियों ने उसे पकड़कर उसकी आंखें निकाल डाली। सबसे पहले क्या किया उन्होंने? शमसून की आंखें निकाल डाली और उसे गजा में ले आए, और गजा जो एक शहर है, गजा में उसको ले आए और पीतल की बेड़ियों से शमसून को जकड़ा, और वो कैद खाना में चक्की पीसा करता, और फिर शमसून कैद खाना में चक्की पीसता रहा। तो भी उसके सर के बाल मुंडवाए जाने के बाद फिर बढ़ने लगे। खुदावंद अपने कलाम के पढ़े और सुने जाने पर आज शाम अपनी बरकत को नाज़िल फरमाए। आप सब बैठ सकते हैं। जो लोग ऑनलाइन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमें देख रहे हैं, वो प्लीज कमेंट में बता दीजिए कि आपको आवाज बिल्कुल क्लियर आ रही है। तो यहाँ जो साहब बैठे हैं वो कमेंट में देखकर मुझे बता देंगे। आप बैठ सही है? हाँ ठीक है, कमेंट वाले भी बता दीजिए। ओके, आज हम मशहूर ज़माना जब कभी औरत के साथ बदी या मर्द के साथ बदी या ज़िना का जिक्र होता है तो बाइबल में से मशहूर ज़माना एक शख्स हमारे जहन में आता है और उसका नाम है शमसून। क्या नाम है जी?
सब बोलेंगे क्या नाम है? समसून। और इंग्लिश में समसून को कहते हैं सैमसन। क्या? और समसून के नाम का मतलब है, या सैमसन के नाम का मतलब है द सन ऑफ सन। द सन ऑफ सन, यानी द सन SON ऑफ SUN, द सन ऑफ सन, यानी सूरज का बेटा, द सन ऑफ लाइट। एक तर्जुमा मैंने पढ़ा, द सन ऑफ शाइन, चमक का बेटा। अब सब ज्यादातर लोग समसून की पैदाइश और समसून की पैदाइश के बाद के सारे वाकयात को आप जानते हैं। समसून के बाप का नाम था मनोहा। क्या नाम था जी? मनोहा और उसकी बीवी एक लंबे अरसे से बांझ थे। बांझ उसे कहते हैं जिसकी औलाद नहीं होती। इन दोनों हस्बैंड वाइफ के पास औलाद नहीं थी, ये बे औलाद थे। और बाइबल मुकद्दस ये बताती है, ये वाकया इन दोनों का बाइबल मुकद्दस में मौजूद है। बाइबल मुकद्दस ये बताती है कि एक दिन खुदा का फरिश्ता मनोहा की बीवी के पास आया और उस फरिश्ते ने आकर कहा कि तेरे बेटा होगा। और बाइबल लिखा वो हैरान हो गई और डर गई। उस फरिश्ते के सबब से वो डर गई। उसने कहा ये कौन? उस फरिश्ते ने कहा डर मत, मैं खुदा की तरफ से भेजा गया हूं, तेरे लिए पैगाम लाया हूं कि तेरे बेटा होगा और उसका नाम समसून तुमने रखना। अच्छा, उसने कहा फिर? उसने कहा तूने कोई नशा आवर चीज ना खानी है ना पीनी है, क्योंकि तेरे अंदर 9 महीने तक सिर्फ कोई मामूली आम सा बच्चा नहीं रहेगा, खुदा की तरफ से ये खास बच्चा होगा। आमीन। मैं इस जगह रुक कर आप सबको एक बात बताना चाहता हूं। जितनी खवातीन अपनी जिंदगी की जितनी औलाद पैदा करनी थी उन्होंने तो कर ली। उनको 2 बच्चे चाहिए थे, 3 चाहिए थे, 4 चाहिए, जितने करने थे वो कर लिए। लेकिन जिनको अभी खुदा ने बरकत देनी है वो कंवारी बेटियां हो या शादीशुदा, मेरी बात तवज्जो से सुनो। अगर आप समसून की इस किताब का मुतालिया करें, समसून के इस वाक़े का, तो क्या रीजन है कि खुदा ने इस खातून से कहा कि तूने कोई नशा आवर चीज ना खानी है ना, क्योंकि तेरे पेट में, तेरे बदन में खास बच्चा 9 महीने तक रहेगा। वो सब बेटियां मेरी आवाज को ध्यान से सुनो, मेरी पुकार को, मेरी बात को जो मैं करने लगा हूं, जो खुदा ने मेरे दिल में डाली, मैं आपको बताता हूं। अगर आप बेटियां, इसमें ना शर्माने की बात है, ये वक्त एक दिन आना ही आना है। माँ बाप ने आपकी शादी करनी ही करनी है और ये खुदा की तरफ से भी है, और उस शादी के बाद खुदा ने आपको बरकत देनी ही देनी है। आमीन। सो इस बात से शर्माना और घबराना नहीं है। तो ये कैसी बात है? ये ही बात है। अगर चर्च में ये तालीम बेटियों को ना दी गई तो फिर ना जाने कैसी कैसी औलाद पैदा होगी। समझ रहे हैं आप? सो अगर आप ये
یہ چاہتے ہیں کہ میرے بدن میں خدا کی طرف سے جو بچہ آئے، جو بیٹی آئے، بیٹا آئے، وہ عام نسل نہ ہو، بلکہ ایک خاص نسل ہو، ایک انتہائی اہم نسل ہو، جو زمین پر ایسے ہی اپنی زندگی نہ گزار جائیں، بلکہ زمین پر ایسا کچھ کر کے جائیں جس سے خداوند کا نام، عزت اور جلال پائے۔ کیا ہو سکتا ہے سر؟ تو منوہا کی بیوی یعنی سمسون کی ماما کو فرشتے نے منع کیا کہ تو نے کیا کھانا ہے اور کیا نہیں کھانا، کیا پینا ہے اور کیا نہیں پینا۔ سو میں آپ کو بھی یہ کہتا ہوں، اور میں تھوڑا اضافہ کرتا ہوں اس بات میں کہ اگر آپ اپنے بدن میں ایک پاک اولاد اور خدا کے جلال سے بھری ہوئی اولاد لینا چاہتے ہیں تو پھر اپنے کھانے پینے میں توجہ دیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں۔ پھر اس بات پر توجہ دیں کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، جو کیا کھاتے پیتے ہیں۔ پھر آپ اس بات پر توجہ دیں کہ آپ کے منہ سے کیسی گفتگو اور کیسی باتیں نکلتی ہیں جس کا ڈائریکٹ اثر آپ کے بچے پر یا آپ کی ہونے والی اولاد پر جا سکتا ہے۔ اس نے کہا وہ خاص ہوگا، وہ اور جب یسوع مسیح کو کسی عورت کے بدن میں رکھنا تھا تو اس عورت کو بھی خدا نے پاک رکھا۔ ایسا ہی ہے؟ سو بیٹیاں میری بات توجہ سے سنیں، اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے بدن سے ایسی اولاد پیدا ہو جو زمین پر خدا کی بادشاہی کے لیے کچھ بڑا اور کچھ عجیب اور کچھ نرالا کر کے جائے، تو پھر اپنی کریکٹر پر دھیان دینا۔ مجھے معاف کیجئے گا، میں کھلے لفظوں میں کہا، اپنا کریکٹر لوز نہیں کرنا کسی کے سامنے۔ کسی شخص مرد کو اجازت مت دینا کہ وہ تیری عزت کے ساتھ کھیل سکے، تاکہ تیرا بدن پاک رہے۔ تیرا بدن مقدس رہے اور مسیح کا کلام اور مسیح کا لہو تجھے سنبھالے رکھے، پاک رکھے، روح القدس تجھے پاک رکھے اور تیری رہنمائی کرتا رہے۔ اور یہ مشکل نہیں ہے، یہ مشکل، کیونکہ جو کام آپ کو مشکل لگتا ہے وہ کام روح القدس سے ہو سکتا ہے، وہ پاک روح کر سکتا ہے، اور آپ نے روح القدس سے، پاک روح سے مدد مانگنی ہے۔ ہاللویا۔ اس کی ماما کو منع کیا کہ تو نے یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا۔ اس بچے کی خاطر، اور اندازہ کیجیے خدا کسی مین آف گاڈ کو بھی بھیج سکتا تھا اس کے پاس۔ ہلو، کسی مین آف گاڈ کو بھی خدا منوہا کی بیوی کے پاس بھیج سکتا تھا، مگر نہیں، خدا نے آسمان سے کسی فرشتے کو کہا تجھے جانا ہے۔ ہاللویا، تجھے جانا ہے، اور وہ گیا۔ کیا ہوتا ہے؟ تیسری بات اس فرشتے نے، پہلی بات عورت کے تعلق سے کی، اور دوسری بات
یا تیسرا حکم اس کو یہ دیا گیا کہ بچے کے ساتھ کیا کرنا. کہا کہ بچے کے سر پہ کبھی استرا نہ لگے. پنجابی جی وہی چانڈ نہیں لوانی. اور آپ کو معلوم ہے امریکہ میں انگلینڈ میں لوگ بچے کو گنجا نہیں کرواتے پیدائش میں. اس کے بعد بڑے رہتے. ساڈے تے فکر پی ہوں. چانڈ لواؤ اتنے کھانا بھی پکاؤ جیاں بھی بلاؤ خرچہ. منڈا گنجا ہو گیا بچہ گنجا ہو گیا لوگوں کو روٹی کھوا دو. بچہ اندروں پریشان ہوئے گا میرا سارا ہیئر سٹائل خراب کر دیا. سمسون خوش تھا. سمسون جیسے پیدا ہوا ہوگا سمسون تو ویٹ کرتا ہوگا آج اس طرح لگے کل اس طرح لگے پرسوں جدوں بیٹھا نہیں لگ رہا وہ بڑا خوش سی. میرے لگتا چھوٹے ہوں نے گود سے انجن کرتا ہوں. فرشتے نے کہا اس کے سر پہ کبھی استرا. یہ خاتون اپنے شوہر کے پاس گئی. اس نے جا کے اس کو بتایا. اس نے کہا مجھے فرشتہ ملا. فرشتہ؟ ہاں. اس نے کہا فرشتہ کیسے مل سکتا ہے؟ اس نے کہا ملا ہے مجھے. اس نے کہا پھر؟ اس نے کہا مجھے اس نے یہ کہا ہے. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا اچھا میری بات سن. انہوں ایسی عورت ہے وہ زیادہ اپنی طرف گلا کرتی. اس نے کہا اچھا اگر ملا ہے تو پھر میرے ساتھ بھی ملاقات ہونی چاہیے. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا اگر اب تجھے فرشتہ ملے تو مجھے بھی بلانا. ایسے ہی. اس نے کہا ٹھیک ہے. فرشتہ پھر آیا اور اس نے فرشتے سے کہا کہ کیا تو یہاں رک سکتا ہے تاکہ میرے شوہر سے بھی ملاقات کرے اور جو باتیں تو نے مجھے کہی میرے شوہر کو بھی کہہ سکے یا مجھے ہی کہے میرے شوہر کے سامنے. اس نے کہا ہاں بھائی نو میں تیرے ہسبینڈ سے بھی ملاقات کر سکتا ہوں. جا بتا کے لا اس کو. اس کا شوہر آیا. اس کے شوہر نے بھی دیکھا ہاں یہ کوئی عام انسان تو نہیں لگ رہا یہ کوئی فرشتہ ہی ہے. اس نے کہا جی. اس نے کہا بھائی میں نے تیری وائف کو یہ کہا اور ایسا ہی ہوگا. ان دونوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم اس کلام پر جو تو لے کر آیا ہے آسمان سے ہم اس پر ایمان لاتے ہیں لیکن جاتے ہوئے ہم سے ہدیہ تو لے کے جا. کیا لے کے جا؟ اس نے کہا کیا ہدیہ؟ اس نے کہا ہم تیرے لیے کھانا تیار کرنا چاہتے ہیں. اس نے کہا اوکے میں بیٹھا ہوں جاؤ دیکھ رہا ہوں. فرشتہ بیٹھا رہا ویٹ کرتا رہا درخت کے نیچے. فرشتے نے یہ نہیں کہا نہیں ہدیے کی ضرورت نہیں کیا ضرورت ہے نہیں بس رہنے دو. حالانکہ فرشتے کو پتا تھا میں روٹی تو کھانی ہوئی نہیں کھانا تو میں نے کھانا نہیں مگر ان کو منع. لسن ویری کیئرفلی. کئی بار آپ کو لگتا ہے پاسٹر کو ہدیہ دینا ضروری نہیں پاسٹر کے پاس پیسے ہی بہت. آپ پاسٹر کو دیتے ہی نہیں ہیں. آپ دیتے ہی کس کو ہیں؟ تو مجھے بتائیں خدا کو دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے؟ مجھے سب جواب دیں گے دینا چاہیے کہ نہیں دینا چاہیے؟ ارے خدا کو کیوں دینا؟ خدا کے پاس تو سب کچھ ہے. اس فرشتے نے منع نہیں کیا حالانکہ فرشتے کو پتا تھا میں روٹی شوٹی نہیں کھاتا. لیکن فرشتے نے منع اور اس نے انتظار کیا روٹی کا. یہ دونوں ہسبینڈ وائف کے کھانا شانا تیار کر کے آئے. یہ بیٹھا ہوا ویٹ کر رہا ہے ٹھنڈی ہوائیں لے رہا ہے درخت کے نیچے. یہ دونوں آئے آگے کہتے ہیں یہ کھانا تیار ہو گیا. ہم نے خوبصورت مینڈا بنایا ہے آپ کے لیے بکرا شکرا بنایا ہے آپ کے لیے اور یہ پھلکیاں بنائی ہیں آپ کے لیے.
और ये शोरबे वाला सालन बनाया आपके लिए। वहां पे लिखा है। फरिश्ते ने कहा ओके। जब वो बना के ले आए तब फरिश्ते ने कहा मैं तो नहीं खाऊंगा। उन्होंने कहा तू पहला क्यों नहीं दसे? उसने कहा मैं तो उन्होंने कहा अब इसका क्या करें? ये तो हमने खुदावंद के नाम का निकाल दिया है, अब इसका क्या करें? उसने कहा मैं बताता हूं। जिसके लिए बनाया है, जिसके लिए तुमने निकाला है, उसी को दे दो। उसने कहा कैसे? फरिश्ते ने कहा वो सामने चट्टान नजर आ रही है, हाँ, उसने कहा उस पर डाल दो। उन्होंने वो सारा खाना चट्टान पर डाल रख दिया और कलाम में लिखा है आसमान से आग आई और वो सारा खाना चट कर दे। वह शोरबे का एक कतरा भी, और ये दोनों ये क्या हुआ? और पीछे पलट के देखा तो फरिश्ता भी ये जो आपको कलाम की बरकत मिले और आप प्रोफेसी सील करते हैं, ये बिब्लिकल। उनको जैसी वर्ड मिला, कलाम मिला, उन्होंने उसे सील किया। और हदिया, क्योंकि उस दौर में पैसे नहीं होते थे, हदिया के तौर पे लोग अनाज देते थे, खाना देते थे और इस तरह की चीजें देते थे। तो उन्होंने अपने उस कलाम को जो उनको मिला था सील किया। जो प्रोफेसी, जो नबूवत उनको मिली थी कि तुम्हारी औलाद होगी, उसे सील किया। फरिश्ते ने हदिया नहीं लिया। सब मेरे पीछे बोले, फरिश्ते ने हदिया नहीं लिया। किसने हदिया लिया? कहां रखा खाना? हदिया कहां रखा? शाबाश, फिर बोलिए। आज आपको यही समझाना चाहता हूं, चट्टान यीशु मसीह नासरी है। आमीन। बाइबल मुकद्दस में लिखा है यीशु के बारे कि वो कोने के सिरे का पत्थर है। वो कोने के सिरे का, हेलो चर्च मुझे जवाब देंगे, वो कोने के सिरे का, यस, यीशु नासरी कोने के सिरे का, इंग्लिश में कहते हैं कॉर्नर स्टोन। क्या? और कॉर्नर स्टोन का मतलब है, कोने के सिरे के पत्थर का मतलब है, जब बिल्डिंग बनाई जाए, बिल्डिंग उठाई जाए, तो उसकी फाउंडेशन पर जो पहला पत्थर या पहली ईंट रखी जाती है, यीशु को कहा गया कि वो पहला पत्थर है। और फरिश्ते ने कहा चट्टान पर डाल दो। कहां डाल दो? हदिया कहां डाल दो? आप जब खुदा के घर में देते हैं, खुदा के खादिम को देते हैं, तो बेसिकली वो सारा कुछ जो आप देते हैं वो कहां जाता है? खुदावंद के पास। और उसका अजर भी कहां से आपको मिलेगा? मैन ऑफ गॉड आपको अजर नहीं देगा, कोई पास्टर आपको अजर नहीं देगा, बल्कि इसका अजर कहां से आता है? अब सुनिए, बिलाखिर एक दिन वो आया कि मनोहा की बीवी हामला हो गई, जो ना जाने कितने सालों से बेऔलाद थी, बांझ थी, उसकी औलाद हो गई, बेटा हुआ, और उन्होंने उसका नाम समसून रखा, द सन ऑफ सन, द सन ऑफ लाइट, रोशनी का बेटा।
नूर का बेटा, चमक का बेटा, द सन ऑफ शाइन और शाइनिंग। और ये एक मुद्दत तक शाइन करता रहा। समसून बड़ा हुआ, और चूंकि फरिश्ते ने कहा था कि उसके बालों पर कभी उस्तरा, उसके सर पर कभी उस्तरा, तो उसके बाल उम्र के साथ साथ बढ़ते रहे। और जिस तरह खवातीन के बाल लंबे होते हैं, ऐसे ही समसून के लंबे बाल थे। और उसके पूरे सर में 7 लटें बनाई गई थी। कितनी? पंजाबी च 7 गुत्ता। इधर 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 इधर, वो सारी पीछे रखता है। 7 लटें। और बाइबल ये बताती है कि समसून इजराइली था, ज्यूश था। और इस्राएली गुलामी में थे। और खुदा ने समसून को इसलिए पैदा किया कि जब वो बड़ा हुआ तो खुदावन ने उसको ये टारगेट दिया कि तू मेरी कौम को उसकी गुलामी से निकाल, उस मुसीबतों से, जिस मुसीबतों में मेरी कौम गिरी हुई है, वहां से निकाल। और खुदा ने उसको ये ताकत दी कि वो ये कर सके। उस दौर में भी इस्राएल और फलस्तीन की आपस में जंग थी, जैसे आज भी है। उस वक्त भी थी। उस वक्त भी ये दोनों मुल्क आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे। उस दौर में, जिस दौर में बाइबल में ये वाकया है, उस दौर में जो फलस्तीन था वो इस्लामी नहीं था, ना यहूदी था, बल्कि वो बुत परस्त लोग थे। वो बुतों की प्रस्तिश करने वाले लोग थे। उसमें पूरा फलस्तीन बुत परस्त था उस दौर में। और उनका और इस्राएलियों का जो यहोवा का नाम लेकर इबादत करते थे, इन दोनों की आपस में लड़ाई थी। इन दोनों की आपस में जंग रहती थी। आए दिन कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। और खुदा यहूदियों में कोई ना कोई एक सूरमा पैदा करता रहता था जो इन बुत परस्तों को हमेशा शिकस्त देता रहता था। उनमें से एक समसून भी। आप में से कौन कौन कलाम सुन रहा है और समझ भी आ रही है? अच्छा, जिनका ध्यान नहीं वो भी हाथ उठा रहे हैं। मैंने इसलिए पूछा, कम से कम खुदा के घर में बैठकर झूठ ना बोले। खैर, आदत हो गई, मसला नहीं है। समसून उनमें से एक था। और बाइबल ये फरमाती है कि समसून ऐसी चमक में चमकता रहा कि जब कभी इनके दुश्मन इन्हें मारने के लिए आते, यानी फलस्तीनी जो बुत परस्त थे उस दौर में, जब कभी ये बुत परस्त लोग खुदा के लोगों को मारने के लिए आते, तो समसून के बारे में लिखा, ये अकेला ही उनके सामने खड़ा हो जाता था और हजारों को मार देता था अकेला ही। अब ये किसी आम इंसान के लिए मुश्किल तरीन काम है, मगर आज शाम आपको फिर से इनकरेज करना चाहता हूं कि जो काम इंसानों के लिए मुश्किल है वो जिंदा खुदा के लिए मुश्किल नहीं है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, ये ना जोर से, ना तवानाई से, ये ना ताकत से, ना आपकी कुव्वत से हो सकता है, मगर खुदा की रूह से हो सकता है। हालेलुया।
मगर वो खुदा से हो सकते हैं। हालेलुया। जो काम हमसे नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता। आज वो लोग जो पानी का बपतिस्मा लेने आए हैं, मेरी बात तवज्जो से सुनिए। आज पानी के बपतिस्मे में आपको रास्तबाजी की तरफ खींचा जाएगा और आपके गुनाह माफ कर दिए जाएंगे और आपके गुनाह पानी में ही रह जाएंगे। और जब आप पानी से ऊपर आएंगे तो एक नए इंसान और एक नई सूरत में आप ऊपर आएंगे। उसके बाद जिंदगी में कोशिश करें कि आपसे गुनाह ना हो। कोशिश करें। इंसान होते हुए हमसे गलतियां खताएं होंगी, कोशिश करो गुनाह ना हो। गलती वो है जो अचानक हो जाती है, खता वो है जो अचानक हो जाती है, मगर गुनाह अचानक नहीं होता, गुनाह प्लानिंग के साथ होता है। तो जब कभी आपके अंदर प्लानिंग बन रही हो, उस प्लानिंग को हमेशा कैंसिल करना है आप। और सुनिए, मैं कहना क्या चाहता हूं, अगर आपको लगे कि मैं कमजोर हूं और मैं गुनाह में गिर जाऊंगा, तो फिर अपना जोर नहीं लगाना। फिर मैं फिर से कहूंगा, जो काम आपसे नहीं हो सकता उसके लिए रूहुल कुद्स को पुकारना है, उसके लिए खुदा के पाक रूह को बुलाना है। ऐ खुदावन, मैं नहीं कर सकता, मुझसे नहीं हो रहा, आ मेरी मदद कर। शमशून अपनी जिंदगी में वो कुछ करता रहा जो एक आम इंसान नहीं कर सकता। और सुनिए, कुछ लोगों का यह कहना है कि शमशून की लटों में ताकत थी, शमशून के बालों में पावर थी। ऐसा नहीं है। शमशून के बाल सिर्फ और सिर्फ खुदा के साथ कमिटमेंट थी। खुदा ने क्या रखा था कि बाल नहीं कटवाना। बालों में ताकत, बालों में ताकत, बालों की वजह से मिरेकल्स नहीं हो रहे थे। कलाम में लिखा है कि जब वो बुत परस्त फलस्तीन जो उस दौर में थे, जब उन्होंने हमला किया, तो कलाम में लिखा है शमशून के हाथ में गधे का जबड़ा, ये जबड़ा, उसकी हड्डी आ गई। ये जबड़े की जो हड्डी होती है वो उसके हाथ में आ गई। और लिखा उसने गधे के जबड़े की हड्डी से 1000 आदमी मार दिए। हालेलुया। फिर लिखा वो जा रहा था और रास्ते में शेर आ गया। उसने कहा ये भी कोई मसला नहीं। उसने कहा क्या बाल पकड़ के शेर को मारे? बालों में ताकत है। जैसे शेर को लगे, शेर ने कहा बाल भी कभी तोड़ लिया कर। उन्हें कहा लटा ही इंदियां लंबियां मैं कि तो बाल मारे उसने। बालों में ताकत। कलाम में लिखा वो शेर के सामने खड़ा हो गया और उसने शेर को चीर डाला और शेर उधर ही। और शमशून ने वापस सफर किया और कुछ दिन के बाद जब वापस वो वहां से आ रहा था, तो बाइबल में इसी तरह लिखा वहां शेर का पिंजर पड़ा हुआ था, यानी स्केलेटन, शेर की हड्डियां। दूसरे जानवर आए, उसका गोश्त खा गए शेर का, और उसकी हड्डियां वहां पड़ी, पूरा ढांचा। और इतने अरसे के बाद शमशून वापस आया कि शेर के ढांचे में, उसकी पसलियों वाले एरिया में शहद का छत्ता लगा हुआ था। ऐसे ही मैं गलत नहीं बोल दिया। मैं कहा बड़े पास्टर बैठे हैं, मैं पूछ रहा हूं शहद का। और वो थोड़ा नीचे झुक के उसने देखा, उसने कहा वाह, ये तो वही शेर है जो। और उसने उस छत्ते को पकड़ा,
और शहद खाया। Hallelujah. What is the lesson? What is the lesson? अगर बरकत लेना चाहते हो ध्यान से सुनो। अगर इस प्रोफेसी को लेना चाहते हो तो ध्यान से सुनो। अगर इस नबूवती कलाम को लेना चाहते हो तो ध्यान से सुनो। आप कैथोलिक हैं, आप क्रिश्चियन हैं, आप मुस्लिम हैं, आप हिंदू हैं, आप कुछ भी हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जिंदा खुदा सबका खुदा है। वो सबको यकसा मोहब्बत करता है। जो कोई भी अपने दिल से उसे पुकारता है वो सबके लिए हाजिर है और बड़े बड़े काम उनके लिए कर सकता है। हालेलुया। जिंदा खुदावंद से और यीशु मसीह से काम लेने के लिए क्रिश्चियन होना जरूरी नहीं। आप जो कोई भी है बस उस पर ईमान रखें और वो आपके लिए कर देगा। और मैं क्रिश्चियन करता भी नहीं। मेरा काम क्रिश्चियन करना नहीं है। मेरा काम किसी को भी क्रिश्चियन करना, हमारा किसी का ये काम नहीं है। हम सिर्फ सच्चे खुदा के बारे में बताते हैं, सच्चाई की तालीम देते हैं। और वो सब जो बुतों के आगे झुकते हैं, मूर्तों के आगे झुकते हैं, उनको सजदा करते हैं, उनको बताते हैं जिंदा और मुर्दा में फर्क क्या है। हालेलुया। सुनिए, शमशून ने उस स्केलेटन को ध्यान से देखा। उसने कहा ये तो वही शेर है जिसको मैंने मारा था और जिसने मुझ पे हमला किया था। उसकी हड्डियों में क्या लगा हुआ था? बोलो, शहद का। और उसने उसको पकड़ा और शहद खाया और इतना खाया कि उसको मोशन नहीं लगे। वो बंदे फर्क सन, साढ़े को थोड़ी हम थोड़ा ज्यादा खा लिया थे नहीं लगे। इसके लिए भी हालेलुया। मेरे को थोड़ी सी, मैं तो खाना थोड़ा ज्यादा खा लूं तो मेरा पेट खराब हो जाता है। कई लोगों ने मेरी दावत की, आप में से किस किस ने मेरी दावत की और आपने कहा कि अभी तो इतना कम खाया आपने। मैं कम नहीं खाता हूं। उसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि मुझे पता है मैंने खाने की वजह से जिंदा नहीं रहना। मैं इसलिए जिंदा नहीं हूं कि खाना ही खाऊं। पहली वजह तो यह है। और जो पंजाबी में कहते हैं लेंज, क्या जिन्हें खाना देख के पागल हो जाते हैं और उनको हमेशा ऐसे लगता है कि मेरी जिंदगी का आखिरी खाना है, आज ही खा लो जितना खाना है। पाई आउंदे ने पेट भर जाता मगर अखा नहीं जे भरदियां उन्होंने। कई बैठे ने बेच दे। मेरे साथ एक दफा टीम में बंदा चला गया। मैं खा के परा भी हो गया, खाई गया, मैं बार बार देखा। आखिरकार मेरे कहना ही पिया, मैं कही आपकी जिंदगी का आखिरी खाना है? नहीं। तो मैं कहा बस कर। कहीं घर वाले अपने बच्चे ना छुपा दें कि छुप जाओ पादरी तो भी खा जाएगा। मैं कहा बस कर। ठीक है अब नहीं खाऊंगा। ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਸਬਕ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪਲੇਟ ਛੱਡਾਂ ਉਹ ਵੀ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ। एक दफा मेरी तबीयत खराब थी, मैंने थोड़ा ही खाया और उसको भी मेरी वजह से, लेकिन मैं बेइंसाफ नहीं हूं। मैंने क्या किया, खाना खा के हमने उस खानदान के लिए दुआ की और हम चले गए। रास्ते में मैंने एक रेस्टोरेंट पे गाड़ी रोकी। मैंने कहा चल शुरू हो जा, जिन्ना खाना ही इत्थे खा। इत्थे पर हेड 4000 रुपया, दिशा वेख लै, गिनी आ ते खाई आ। कहता तुसी, मैं कहा मैं तो नहीं खाना।
کہتا ہے میں نہیں کھانا. میں کہا نہیں کھا, کرو تو یہ کہہ کے آیا میں کھا کے آؤں گا. کہا کچھ نہیں پکایا انہوں نے, کھا کے جنا کھانا. تو وہ ہماری طرح نہیں تھا کہ زیادہ کھائے تو پیٹ, اس کا پیٹ صحیح تھا. اب سنیے اس میں لیسن کیا ہے, اس میں سبق کیا ہے. ہاللویا. وہ شیر اسے مارنے آیا تھا, اور جو اسے مارنے آیا تھا آج وہ اس کی بھوک مٹانے کا سبب. ہاللویا. جو مارنے آیا تھا اس نے صرف شمشون کی بھوک ختم نہیں کی, بلکہ کئی جانوروں کی بھوک ختم کی. Now listen, آپ کے دشمن سامبارا کندرا کو شندری بات, آپ کے مخالفین, آپ کا برا چاہنے والے, آپ پر جادو تعویذ دھاگے کرنے والے, آپ پر ٹونے شونے کرنے والے, میری بات توجہ سے سنیے, ان سے مت گھبرائیں. اگر خداوند آپ کے ساتھ ہے تو آپ اپنے دشمنوں کو آرام سے مار لیں گے, اور نہ صرف مار لیں گے بلکہ وہ دشمن آپ کی بھوک ختم کرنے کا سبب ریا کرتا. ہاللویا, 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 آمین, آمین. اور اس کلام کی برکت میں آپ سب کی زندگی پر ڈالتا ہوں. یہ کلام آپ کی زندگی میں پورا ہو. لیکن سنیے, میرا اور آپ کا دشمن کوئی انسان, ہماری کشتی, ہماری جنگ انسانوں سے مت کہیں رشتہ دار ہمارے دشمن, نہ وہ دشمن نہیں. ہمارا ایک ہی دشمن ہے, اس کا نام ابلیس ہے, شیطان ہے. ابلیس یا شیطان ہمارا دشمن ہے, اور یہ دشمن ہی ہماری بھوک ختم کرنے کا سبب بن جائے گا. کہیے آمین, کہیے آمین, کہیے آمین, کہیے آمین, کہیے آمین. Now listen, ادھر میری طرف دیکھیں, آپ سب میری طرف دیکھیں. ایک خاتون 2 دن سے بھوکی تھی. 2 دن سے خاتون, اور وہ اکیلی اپنے گھر میں رہتی تھی. نہ اس کا شوہر, نہ بچے, نہ کوئی رشتہ دار, کوئی بھی نہیں تھا. اور وہ 2 دن سے کنٹینیو بھوکی تھی, بھوکی, کچھ نہیں کھایا تھا بیچاری نے. لیکن وہ خداوند سے محبت کرنے والی تھی, اور اس 2 دن کی بھوکی خاتون نے خدا سے دعا کرنا شروع کی. اے خداوند مجھے مہیا کر, مجھے کھانا دے, مجھے کھانا دے. اس نے کہا شکریہ بھائی, اور دروازہ بند کرنے لگی. تو اس نے کہا 1 منٹ ٹھہر جاؤ, یہ تو پوچھ لو میں کون ہوں. میں کھانا لایا ہوں, مجھ سے پوچھ تو لو میں کون ہوں. اس نے کہا جی کون ہے. اس نے کہا میں شیطان ہوں, ابلیس, شیطان, میں تیرے لیے کھانا لایا ہوں. اس نے کہا اچھا تھینک یو. میں نے خدا سے مانگا, جب کوئی میری مدد کے لیے نہیں تھا تو خدا تجھے کان سے پکڑ کر میرے پاس لایا, جا میری بندی کو کھانا دے. اس نے کہا اس کا مطلب تو مجھے شکریہ نہیں کہے گی. اس نے کہا نہیں, میں جو آپ کو روٹی سمجھ رہے ہیں, شیر تو یہی سمجھ رہا تھا نا. شیر یہ سمجھا کہ یہ میرا کھانا ہے. Samson, oh, Samson is what a lunch.
समसून ने कहा ना ना ना, you will be my lunch. One day you will be my lunch. मैं लंच नहीं हूं तेरा, तू एक दिन लंच होगा. उसने कहा आज जंगल में हूं और तुझे चीर कर ये हांडी चूल्हे पे रख के जाऊंगा हल्की आंच में. कुछ दिन के बाद वापस आऊंगा तो इसी हांडी से, और ऐसा ही हुआ. आज प्रोफेसाई करता हूं खुदा की हुजूरी, जो आपके दुश्मन हैं, आपके मुखालफीन हैं, आपका बुरा चाहने वाले, आपको नीचे गिराना चाहते हैं, आपको लेट डाउन करना चाहते हैं, आपको गरीब करना चाहते हैं, आपको भिखारी करना चाहते हैं, आपको पैरालाइज करना चाहते हैं, आपको बीमार करना चाहते हैं. खुदावंद अपनी कुदरत से उन्हीं को इस्तेमाल करके आपको सरफराज कर देगा. यीशु मसीह के नाम में ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, मगर आपने अपना दिल खुदावंद के साथ लगाना है. आपने अपना दिल, हेलो चर्च, आपने अपना दिल, समसून का दिल खुदावंद के साथ लगा हुआ. जब तक उसने दलैला के साथ गुनाह नहीं किया और अपना राज नहीं बताया, कलाम में नहीं लिखा रूह जुदा हुई, खुदा जुदा हुआ. जब लतें कट गई तो लिखा खुदा जुदा, लेकिन स्टिल खुदा उसके, अभी तक खुदा उसके, आप उसका जवाब नहीं आ रहा, अभी तक खुदा उसके, अभी तक खुदा उसके. और अगर खुदा आपके साथ है, आपका रवैया ऐसा हो, इधर देखना आपने प्लीज, मत आने जाने वालों को देखें. आपका रवैया ऐसा हो कि खुदा आपके साथ हो, आपकी लाइफ का एटीट्यूड ऐसा हो कि खुदा आपके साथ हो, आपकी लाइफ स्टाइल ऐसा हो कि खुदा आपके साथ हो, और फिर शेर जैसे दुश्मन भी कुछ नहीं कर पाए. लेकिन देखो, उसके बालों में ताकत नहीं थी, बल्कि बाइबल में लिखा है कि जब उसने शेर को फाड़ना था तो फाड़ने से पहले एक जुमला लिखा है, लेकिन और खुदा की रूह समसून पर जोर से नाजिल हुई. क्या? खुदा की रूह समसून पर जोर से. सो इसमें समसून का कोई कमाल, ये जो कुछ आप पास्टर नथानिएल के वसीला से देखते हैं, इसमें पास्टर नथानिएल का भी कोई कमाल, ये असल कमाल खुदा के रूह का है. आर यू एग्री विद मी? असी बंदे ये सारे इंसान मिट्टी के आज हैं और कल, मगर जिंदा खुदा कल भी जिंदा था, आज भी जिंदा है और हमेशा तक जिंदा रहे. हालेलुया. आओ जोरदार तालियां जिंदा खुदा, ये तालियां जिंदा खुदा के लिए बहुत. ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा, ये पहाड़ भी मेरा हो जाएगा. सहरा में भी एक राह
भी सामने उलझन भी सामने से हट जाएगा सहरा में भी इकरार जाएगा आमीन। अभी तक मैंने समसून के अच्छे हिस्से आपको बताए, मगर अब सुनिए, सैमसन या समसून की जिंदगी का एक डार्क एरिया भी था, उसका एक तारीख हिस्सा भी था, अंधेरे का भी एक हिस्सा है उसकी लाइफ, और वो हिस्सा आपने पढ़ लिया, जो हवाला हमने पहले पढ़ा। समसून को एक औरत से इश्क हो गया जिसका नाम था दलैला, और दलैला के नाम का मतलब है वीक, यानी वीक यानी कमजोर, और दलैला के नाम का एक और मतलब है एम्प्टी, यानी खाली। मतलब समसून वो है जो जोरावर है, और इश्क किससे कर बैठा? कमजोर से। जोड़ ही नहीं बनता। एक बिलीवर को बिलीवर से ही शादी करनी चाहिए। आपकी जिंदगी का सत्यानाश हो सकता है अगर आपको चर्च जाना बहुत पसंद है, लेकिन आप इश्क ऐसे से कर बैठो जिसको चर्च जाना बिल्कुल पसंद और ना ही वो आता मरता है। और आप बड़े महान बने हुए, मैं उसको ले आऊंगी। कहीं ये ना हो कि वो तुझे यहां से इतने महान बनने की जरूरत, खुदावन पे ट्रस्ट करो बस। Samson was the mighty man. और मोहब्बत किससे कर बैठा? वीकेस्ट वुमन, जिसका खुदा से कोई लेना देना, वो बुत परस्तों के साथ मिली हुई थी। जो लोग बपतिस्मा लेने के लिए यहां मौजूद हैं और जिन्होंने ले लिया है, अगर आप इस डार्क एरिया में अपनी लाइफ का हिस्सा गुजार रहे हैं तो प्लीज निकल आओ यहां से। समसून
خدا کے روح سے بھرا ہوا ہے. He was filled with the Holy Spirit. He was filled with the demonstration of the Holy Spirit. He was filled with the supernatural things of the Holy Spirit. اور محبت کس سے کر بیٹھا؟ Empty woman. خالی عورت. دو چیزیں ہو سکتی ہیں. اگر تو یہ شادی خدا کی طرف سے ہو، listen very carefully، اگر یہ شادی خدا کی طرف سے ہو تو ممکن ہے کہ سمسون کی ڈیمنسٹریشنز دلیلا کے اندر چلی جائیں. نمبر 1. نمبر 2، اگر یہ ریلیشن خدا کی طرف سے نہیں تو پھر دلیلا جیسے خود ایمپٹی ہے وہ تجھے بھی اگر آپ مسیحی فیملی میں پیدا ہوئے ہیں تو مسلمان فیملی میں، ہندو فیملی میں یا پھر نان بلیورز میں شادی کرنا تیرا نہیں بنتا. یہ دنیا کی کوئی بھی مذہب کی کتاب یہ اجازت، صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ جہاں پیدا ہوئے ہیں وہیں شادی کرو. کیوں سر؟ کیا وہاں خواتین کی کمی ہے؟ کیا یہاں مردوں کی یا خواتین کی کمی ہے؟ جہاں پیدا ہوئے وہاں شادی کرو. ایسا نہ ہو وہ ایمپٹی، وہ خالی، تجھے بھی اندر سے خالی. اور ایسا ہی ہوا سمسون کے ساتھ. چونکہ یہ ریلیشن خداوند کی طرف سے نہیں تھا کہ وہ دلیلا کی محبت میں گرفتار ہو، یہ خدا کا پلان نہیں تھا. سمسون زمین پر اس لیے نہیں بھیجا گیا. اتنے سالوں کے بعد سمسون کی ماں کو حاملہ اس لیے نہیں کیا گیا کہ وہ ایسا سمسون پیدا کرے جو اپنی زندگی میں خالی ہو جائے کسی عورت کی وجہ سے. بیٹیوں توجہ سے سنو، کسی ایسے مرد سے شادی نہ کرو جو شرابی ہو اور آپ کہیں میں دعائیں کروں گی، میں روزے رکھوں گی، شراب چھوٹ جائے گی. کہتے آپ بھی نہ لگ جائیں. سمجھ رہے آپ میں سے کتنے لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ پاس صاحب آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں؟ عمل کر سکتے ہو اس پر؟ جن کی شادیاں ہو گئی اپنی بیٹیوں کے لیے، اپنی قوم کی بیٹیوں کے لیے دعا تو کر سکتے ہو کہ نہیں؟ سمسون اپنی ساری کمزوریاں اس کو بتانے لگ گیا. دلیلا واز ایمپٹی، وہ خالی عورت تھی. کیا تھی؟ اور وہ بھری پتہ ہے کن کن چیزوں سے؟ سمسون کے رازوں سے. سمسون کی لائف کے اندر جو کچھ تھا وہ وہاں سے نکالتی رہی اور اپنے اندر لیتی رہی. Listen very carefully. ایک مائٹی مین سے ایک ایمپٹی عورت جیت گئی. It was dangerous. خدا کھڑے کھڑے مجھے یہ سکھا رہا ہے جو میں نے اب باتیں کرنا شروع کی. میں نے کوئی اسٹڈی نہیں کی، خدا کا روح بول رہا ہے ان آیتوں میں سے.
ایک مائٹی مین ایک ایمپٹی عورت کے ہاتھوں ہار گیا. بچا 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 خدا کی مرضی کے خلاف چلنا. کب سے آپ کا پاسٹر نہ جانے کتنے سال ہو گئے آپ کا پاسٹر اس مذہب سے یہ پریچ کر رہا ہے, مگر آپ میں سے کئیوں پر یہ پریچنگ کام ہی نہیں کی. پتہ نہیں کیسے پٹھے سیدھے ریلیشنز میں آپ چلتے رہے, اور آپ میں سے کئیوں کو لگتا ہے پاسٹر جی کو پتہ ہی نہیں. آپ میں سے کئیوں کے بارے میں خدا نے مجھے فلم دکھائی ہے پوری, میں کبھی بولتا ہی نہیں آپ کے ساتھ. جو کیا ہے نا آپ نے وہ سب دکھایا خدا نے. آپ کو لگتا ہے چھپ کے کیا, کسی کو پتہ نہیں چلا. جس نے دیکھا ہے نا اس نے مجھ پر ظاہر کیا ہے. میں تو وہاں نہیں تھا, مگر آپ کب سے چیخ چیخ کے کہہ رہے ہو ہمارا خدا زندہ ہے. تو زندہ ہر جگہ. تیرے اچھے کاموں میں بھی تجھے اس نے دیکھا, مگر تیرے گھنونے اور برے کاموں میں بھی اس نے تجھے. I'm really very sorry, مجھے معاف کر دو. آپ کب کب لیٹے کب کب اٹھے سب کچھ خدا مجھے بتا. ابورشنز بھی آپ کے دکھائے ہیں خدا نے مجھے, جو آپ نے چوری چھپے کروائے کہ فیملی کو پتہ نہ چلے. خدا سے چھپا رہے. میں پھر بھی سب کو سر پہ پیار دیتا ہوں, نہیں منہ کھولتا. میرا کام نہیں ہے یہ ایکسپوز کرنا یہ ساری چیزیں. میرا کام سچائی سے یہاں کلام سنانا, انجیل سنانا. آپ کی مرضی لینا ہے لو, نہیں لینا تو جاؤ باہر میں. زندگی اپنی برباد کرو گے, میرا کیا جاتا. کم از کم کل کو خدا میرا گریبان تو نہیں پکڑے گا نا کہ تمہیں سچائی سے بولا ہی نہیں تھا. میں تو کم از کم خدا کے گھر میں سکون سے رہوں گا کہ خدا میں نے تو سارا کھل کے بول دیا تھا. میں نے تو ان کے ابورشن بھی بتا دیے تھے کہ کروائیں, انہوں نے خود اس پر توجہ نہیں دی. عشق پورا کر لو, یہاں پہ آگے پھر بربادی دیکھ لیں. یہ سمسون کی زندگی کا ڈارک ترین ایریا تھا. ایک ایسی خاتون سے عشق لڑا بیٹھا جو خالی ترین تھی, اور سمسون کو بھی خالی کر دیا. ایسا خالی آپ نے پڑھا ابھی اور آپ نے سنا, دیکھا اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ خداوند اس سے جدا ہو گیا. خالی. اب خدا اس کے اندر خالی, اب زور اس کے اندر, اب طاقت اس کے اندر. وہ جو ایک گدھے کے چمڑے کی ہڈی سے 1000 لوگوں کو مارتا تھا, آج اس کی آنکھیں اور وہ کچھ نہ کر سکا. محض 4 لوگوں نے اس کی آنکھیں نکالی. 1000 بندے کو مارنے والا 4 بندوں کے آگے نہیں کچھ کر سکا. ایسا ایمپٹی ہو گیا, ایسا خالی ہو گیا. کہاں کھڑے ہیں آپ, کہاں زندگی گزار رہے ہیں, کس ریلیشن میں آپ زندگی گزار رہے ہیں. ارے وہ لڑکا کیسا ہے, وہ لڑکی کیسی, توجہ دو اس پر. مت اوور اسپرچل اور اوور سمارٹ بندے کی کوئی, ہم بچا لیں گے اسے. مجھے کسی نے پوچھا کہ آپ دعا کریں ہم وہاں شادی کریں کہ نہ کریں. میں رویا بھی نہ کر, خدا نے منع کر دیتے پھر اتنے کی. میں کہا مینوں کیوں پوچھا سی,
اور میری جان کھاندی ہے، دعا کریں آج پھر اس نے مجھے مارا ہے. میں کہا نہیں میں کرنی، میں وہ تو کر لی دعا. ہوں روز مار بھی کھا، روٹی کھا یا نہ کھا، اپنے بندے دی جتیاں کھا. سمسون میں بھی یہی ہو رہا ہے، جب خدا دی نہیں مانے گا تو پھر جب خدا کی مانے گا تو ہزاروں کو بھی گرا لے گا، اور خدا کی نہیں مانے گا تو 4 بندوں کے آگے بھی کھڑا نہیں ہو سکے گا. کیا اس کی انہیں کیا انہی آنکھوں سے دلیلہ کو دیکھ کے پسند کیا تھا. آپ کو عشق جب ہوتا ہے نا کسی سے، سب سے پہلے خداوند نے بھی سب سے پہلے اس کی کیا نکلوائی؟ ہوا نے جب پھل کھایا تو کھانے سے پہلے بولتے نہیں سارے، اور بائبل میں لکھا ہے اس کو دیکھنے میں خوشنما لگا. ہائے کتنی سونی ہے، اتھے ہی ٹیک جاننے ہائے کتنا ہینڈسم ہے، کتنا سمارٹ بوائے ہے، اتھے ہی پسل جاننے. تو پہلے کام کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ کوئی چیز چرانی ہو تو پہلے کام کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ کہیں چوری کرنی ہو، سامنے رومال پڑا، ہائے کتنا پیارا کتنا ایکسپینسو، آنکھیں دیکھتی ہیں اور یہ چرا دیتی ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ نو نیور. اور پہاڑی باز میں یسوع مسیح نے کیا کہا؟ بدن کا چراغ آنکھ ہے. تیرے پورے بدن کا چراغ، اگر تیری آنکھیں پاک رہیں گی تو سارا اکھاں پاک کر لو. بس کہ یسوع مسیح نے کیا جب پنجویں چھٹے ہاتھ بدن کا چراغ آنکھ، سب سے پہلے اس کی آنکھیں نکالی. لٹے کاٹنے کے بعد اس کی لٹا کٹ دیا تو پھڑنا سی نا، اس کی آنکھیں ہوں کی کرتا ہے پیا، کی کر رہا ہے؟ کیا دور تھا جب شیروں کے سامنے بھی کھڑا ہو کے راج کرتا تھا، ہزاروں کے سامنے بھی کھڑا ہو کے. ارے جب تک خداوند تیرے ساتھ ہے، نہ شیر تیرے سامنے کھڑے رہیں گے، نہ ہزاروں تیرے سامنے کھڑے رہیں گے، نہ لاکھوں تیرے سامنے کھڑے رہیں گے. جب تک خداوند تیرے ساتھ ہے، جب تک خداوند تیرے ساتھ ہے، جب تک تو خداوند کے ساتھ ہے. آمین. اور اگر خدا ہی نہ رہا، اپنے لیے دعا کرو، اے خداوند میری آنکھیں میں کسی لڑکے یا لڑکی کو دیکھ کر نہ تمہارے نہ، میں ہمیشہ خدا کو دیکھ کر کہوں میری آنکھیں تجھے دیکھیں. میں ہمیشہ بائبل کا چیپٹر پڑھوں، میری آنکھیں چیپٹر دیکھیں اور کہیں ساڈا دھیان ہی کسی اور پاسے، ہائے ہائے کسی اور پاسے نکل رہی ہے. تے پھر ساری زندگی ایک لانی انہیں تے پھر آواز، پھر دوجی لانی ہے دوجے ہاتھ نال پھر آواز. خدا موقع دے رہا ہے، ہائے ہائے کرو بائبل دیکھ کے، ہائے ہائے کرو خداوند دیکھ کر، ہائے ہائے کرو منوہا کی طرح فرشتہ دیکھ کر. میرا خداوند زندہ ہے، وہ یہ کر سکتا ہے. اب آپ کو ریڈی ہونا ہے کہ مجھے بھی یہ کرنا ہے. ہاللیلویا. بہت گہری باتیں ہیں، آگے وقت زیادہ ہو گیا ہے، لیکن آپ کو یہ تعلیم دینا زیادہ ضروری تھی، ریویلیشن دینا ضروری نہیں تھا. میں کرو ویسے جو پڑھے آنے میں ریویلیشن ہی کٹے سے میں ابھی مگر خدا یہ چاہتا ہے ہماری زندگیاں پاک ہوں. ریویلیشن ہم پاک نہیں کر سکتے، مگر خدا کی آواز ہمیں پاک کر سکتی ہے. ایسے ریویلیشن ہے پیتل پر 7 لٹوں پر
کہ یہ ڈبہ بھر سکتا تھا، مگر میرا مقصد یہ ڈبہ بھروانا، میرا مقصد ہے جو ایمپٹی لائفز یہاں بیٹھی ہیں وہ بھر جائیں، جو خالی زندگیاں یہاں بیٹھی ہیں وہ بھر جائیں۔ میرا ایمان ہے کہ خدا کی اس آواز نے آپ میں سے بہتوں کو جھنجھوڑا ہے، اس کے باوجود بھی اگر آپ ایمپٹی لوگوں کے ساتھ دوستیاں کر کے بیٹھے رہیں تو آپ جانے اور آپ کی زندگی جانے۔ اگر خدا نے آپ کو اپنی برکتوں سے بھرا ہے تو کسی بھرے ہوئے شخص کے ساتھ زندگی گزارے، جس شخص کو، جس عورت، جس لڑکی، جس لڑکے کو خدا نے اپنی نعمت اور برکتوں سے بھرا ہے اس کے ساتھ زندگی گزارے۔ اور اگر آپ کے ارد گرد آپ کو نظر نہیں آ رہا، یو شوڈ ویٹ فار دا لارڈ۔ آپ کو انتظار کرنا ہے خدا کا۔ خدا کے پاس بہت کچھ ہے، خدا ان کے پاس تیرے لیے بہت کچھ ہے، اس کا انتظار کر، ابھی کچھ بھی نہیں بگڑا۔ تو کڑی بڈی ہو گئی ہے، تینوں اڈی چھتی پئی ہے، سمجھ دے ہو جنہوں نے میں کہہ رہا اور عمر تیری گڈیاں نہ کھیڈن دی ہے، ایڈی کالی پئی ہے، تین کر چکی ہے، تجے نہ جانا ہی جو آج کل چل رہے ہیں، تجے نہ۔ کاش تیری لائف میں تیسرا ہوتا، خدا باپ ہوتا، خدا بیٹا ہوتا، اور یہ دور روح القدس کا کاش تیسرا تیرے اندر ہوتا، روح القدس تیرے اندر ہوتا، تو پھر تو کسی انسان تیسرے کے ساتھ نہ ہوتی، اور خداوند ہی تیرا ابدی دلہا ہوتا۔ اپنی زندگی کو گناہ سے باہر نکالو، گندگی سے باہر نکالو، غلاظت سے باہر نکالو، اور سیریس ہو کے خدا ان کے ساتھ چلو، سنجیدہ ہو کے۔ تو غلط ڈھونڈ سکتی ہے، تو غلط ڈھونڈ سکتا ہے، مگر خدا ان تیرے لیے غلط نہیں ڈھونڈ سکتا، وہ تیرے لیے پرفیکٹ کمپینین۔ ہاللیلویا۔ کیا آپ کا ایمان ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ کھڑے ہو جائیں سارے، اور جنہوں نے پانی کا بپتسمہ لینا ہے وہ ذرا سامنے آ جائیں، باقی تھوڑا پیچھے ہو جائیں۔ اب ہم سب دعا کریں، جو آگے ہیں وہ بھی، جو پیچھے ہیں وہ بھی۔ جو کلام آپ نے سنا ہے، اگر اس کلام کی تھوڑی سی بھی آپ کو سمجھ آئی ہے، یا جو باتیں سمجھ آئی اس کے مطابق اپنے لیے دعا کرنا شروع کریں۔ اپنی آنکھیں بند کر اپنے ہاتھوں کو اٹھاؤ، آؤ سارے مل کر دعا، آؤ اپنے لیے دعا مانگو، زندگی مانگو خداوند سے، گناہوں کی معافی مانگو خداوند سے۔ یسوع مسیح سے کہیں کہ میرے گناہوں کو دھو دے، میرے گناہوں کو دھو اور مجھے پاک صاف کر۔ رب تیرے واسطے کرے گا فرشتیاں فرمان، رب تیرے واسطے کرے گا فرشتیاں فرمان، کہ تیری باقی کوئی دعا نہیں کرے گا میرے پیچھے۔ جو پانی کا بپتسمہ لینا چاہتے ہیں وہ میرے پیچھے پیچھے دعا کریں، بولے آسمانی باپ، آج شام میں نے تیرے کلام کو سنا ہے کہ تیرا کلام
سچا ہے، زندہ ہے، پاک ہے، اپنے کلام کی قدرت سے مجھے دھو اور پاک کر۔ اے خداوند، آج میں اپنے پچھلے تمام گناہوں کا، اپنے گناہوں سے، اپنی غلطیوں سے، اپنی خطاؤں سے آج میں تیرے حضور معافی مانگتا ہوں۔ مجھے اپنے لہو سے دھو، اپنے لہو سے دھو اور اپنے لہو سے پاک کر۔ اے خداوند یسوع، مجھے اپنے لہو سے دھو اور مجھے پاک کر۔ آج خداوند یسوع، میں تجھے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرتا ہوں اور اقرار کرتا ہوں اور ایمان لاتا ہوں کہ یسوع، تو نے میرے لیے، میرے گناہوں کے لیے، میری زندگی کے لیے صلیب پر جان دی۔ تو مرا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اور عبدالآباد زندہ ہے۔ تو آسمان پر اٹھایا گیا اور بہت جلد واپس آنے والا ہے تاکہ مجھے اپنے ساتھ لے جائے۔ آج شام مجھے قبول کر، میری زندگی کو قبول کر اور میرے بپتسمے کو قبول کر۔ میں نئی زندگی میں چلوں، میری پرانی انسانیت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، مگر نئی انسانیت میرے اندر اجاگر ہو، میرے اندر زندہ ہو۔ اے خداوند، میری دعا پر کان لگا اور مجھے برکت دے، یسوع کے نام میں، آمین۔ آپ سب بیٹھ سکتے ہیں۔